बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इस वीडियो में आगे बढ़ें और आपको ये बताएं कि हुकूमत कल क्या करने जा रही है। मैं आपको ये बताऊं कि 2 डॉक्यूमेंट्स ऐसे आए कि जिसकी वजह से हुकूमत का बड़ा बुरी तरह से मजाक उड़ रहा है। 2 डॉक्यूमेंट्स, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स, जिन्होंने हुकूमत को मजाक बना के रख दिया है। अभी इसकी तफसीलात भी मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त, अपने लिए अलग न्यूज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, घंटी का बटन दबा दीजिए। और जब आप घंटी का बटन दबाते हैं तो वहाँ ऑल लिखा हुआ आता है, वहीं ज़रा घंटी का बटन दबाने की इनायत कीजिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, लेकिन उससे पहले देखिए, फ़ौज को आपने देखा DGSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो DGSPR साहब ने फ़ौज के इदारे का गम गुस्सा रिफ्लेक्ट किया, शदीद अंदाज में किया। फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जवाब देखा शदीद गम गुस्से में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भरपूर जवाब दिया। फिर उसके बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का सेमिनार, जिसमें तमाम अपोजिशन रहनुमाओं ने जो इस इत्तेहाद में शामिल हैं खिताब किया, और ख़िताब करके उन्होंने भी बहुत भरपूर और जारहाना अंदाज में तकारीर की। फिर उसके बाद हुकूमत आ गई, अता तारड़ आ गए, और अता तारड़ ने आकर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक इंतहाई जारहाना प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि हुकूमत क्या करने जा रही है। खौफनाक है कि इस वक्त जो टेम्परेचर है, उस टेम्परेचर में सब ऑल आउट खेल रहे हैं, और ये सिचुएशन किसी भी तौर मुल्क के हालात के लिए बेहतर नहीं है। अब इन हालात में सियासत सबसे आगे है, और पाकिस्तान का मफाद हमें सबसे पीछे नज़र आता है। हर एक अपना एक अदद मौक़िफ़, और सिर्फ वही सही मौक़िफ़ ये लेकर बात कर रहा है, और हम इस पर अपनी राय आपके सामने रख रहे हैं। तो मैं सबसे पहले इस वीडियो में आपके सामने रखना चाहूँगा जो शेर अफजल मरवत ने किया। क्विकली आपको बता देते हैं, शेर अफजल मरवत मीडिया से इंटरेक्शन कर रहे थे, और वहाँ पर बताया जा रहा है कि एक यूट्यूबर ने, मैं ये इस्तेलाह इस्तेमाल नहीं करता, एक सहाफ़ी ने बात की। वो डिजिटल मीडिया के लिए काम करेगा, प्रिंट मीडिया के लिए काम करेगा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए काम करेगा, है वो सहाफ़ी। तो एक सहाफ़ी ने शेर अफजल मरवत से सवाल किया कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के ओहदे की भीख, ये जो लफ्ज़ था भीख का, ये शेर अफजल मरवत को बड़ा बुरा लगा। सहाफ़ी ने पूछा कि ख्वाजा आसिफ से मुलाकात की, आप अपने लिए रास्ता हमवार कर रहे थे। भीख के अल्फाज शेर अफजल मरवत साहब को बहुत बुरे लगे। उन्होंने कहा कि मैं लानत भेज रहा हूँ ऐसे सहाफ़ी पर, अल्फाज ठीक करो, ये जो तुमने भीख के अल्फाज इस्तेमाल किए। और फिर उन्होंने अपने साथियों से, जो उनके साथ मौजूद थे, उनसे बाकायदा कहा इसको हटा दो, तुम आइंदा भी मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई सवाल नहीं करोगे, ये शेर अफजल मरवत साहब ने उससे कहा। और उसके बाद उनके साथियों ने उस सहाफ़ी को, जो बताया जा रहा है कई थप्पड़ रसीद कर दिए, गलत किया। शेर अफजल मरवत साहब से उस सहाफ़ी ने सवाल किया, सहाफ़ी का सवाल है, लफ्ज़ सख्त हो सकते हैं तो आप जवाब दीजिए, और उससे सख्त लफ्ज़ अपनी ज़बान से अदा किए तो आप अपनी ज़बान से अदा कीजिए, उसको जवाब दीजिए। लेकिन थप्पड़ मारना गलत है, आपको अपने साथियों के रवैये की माफ़ी मांगनी चाहिए। आपने गलत किया है, आपके साथियों ने गलत किया है, उस सहाफ़ी ने गलत किया था तो आपने जवाब दे दिया था, लानत भेज दी थी। अल्लाह खैर सल्ला, इससे आगे जाना आपकी गलती है, आपको नहीं करना चाहिए था। आप दोस्त हैं, बड़े भाई हैं, आपसे ताल्लुक़ है अच्छा, लेकिन यहाँ आप गलत हैं, सीधी बात। इसके बाद मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि जो सेमिनार हुआ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उस सेमिनार में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने खिताब किया, या महमूद खान अचकज़ई साहब ने खिताब किया, दीगर लोगों ने खिताब किया, उसने और बताया कि टेम्परेचर क्या है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसके इत्तेहाद में शामिल लोग क्या जवाब दे रहे हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब ने एक सीधी बात की, उन्होंने कहा पहले मार्शल लॉ लगाने वाले माफ़ी मांगें, फिर मैं 9 मई वाले से भी कहूँगा कि आप भी गुजारा कर लें और ये भी माफ़ी मांग लें। तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा कि पाकिस्तान कैसे और क्यों, ये हमारा सेमिनार है, और गैर आइनी इक़दाम के ख़िलाफ़ हमने जिहाद शुरू कर दिया। अब एक ऐसे जिहाद का आगाज़ किया है जिसके बग़ैर हकीकी आज़ादी नामुमकिन है, और उन्होंने कहा जब तक इदारे अपनी मुतय्यन करदा हुदूद में नहीं रहेंगे उस वक्त तक मसाइल हल नहीं होंगे। अब हमें जुर्रत करके इस्लाहात करनी होंगी।
ये हमेशा होता है हमारे यहाँ। जब ये लोग हुकूमत में थे तो पीडीएम वाले कह रहे थे इदारे अपनी हुदूद में रहें। अब ये लोग अपोजिशन में हैं और जो हुकूमत में हैं फॉर्म 47 के तहत ही सही, लेकिन वो ये कह रहे हैं, अब ये लोग ये कह रहे हैं कि इदारे अपनी हुदूद में रहें। अब महमूद खान अचकज़ई ने जवाब दिया और कहा कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, कहा गया हमें अपनी हुदूद का पता है, हर डिप्टी कमिश्नर इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में आपका बंदा क्या कर रहा है, ये गैर आईनी है, इस मुदाखलत के खिलाफ उठना जिहाद है। महमूद खान अचकज़ई साहब की जो टोन है वो टोन बताती है कि वो इमरान खान साहब के साथ सेम पेज पर है। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान पूरे मुल्क का लीडर है, उसको रिहा किया जाए। उन्होंने कहा कि सिर्फ 9 मई पहला बुरा काम हुआ, क्या ऐसा है? ये सवाल किया। मुल्क में मार्शल लॉ लगाए गए, उन लोगों को क्या सजा दी? उनका कहना था कि इससे पहले डिक्टेटर्स को पार्लियामेंट से तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, मार्शल लॉ लगाने वाले पहले मुआफ़ी मांग लें। महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि जिस दिन आइन को छेड़ने, मार्शल लॉ लगाने की कोशिश की गई, हमारे कारकुन सड़कों पर होंगे। फिर उसके बाद बैरिस्टर गौहर ने खिताब किया, उन्होंने कहा कि जो साजिशी टोला कह रहे हैं हमें, वो माफ़ी मांगें, हमें किसी के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। और उन्होंने कहा कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISPR की, उसमें फॉर्म 47 की तरह हक़ाइक़ दिए गए, हम साजिशी टोला नहीं, इसकी मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 180 सीटें जीत चुकी है, ऐवान में हमारे पास 2/3 अक्सरियत है, लिहाजा 7% की बात दुरुस्त कर लें। इसके बाद खिताब किया लतीफ़ खोसा साहब ने, और लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि 4 मार्शल लॉ लगाए तुम माफ़ी मांगो। लतीफ़ खोसा साहब जो थे वो ऑन फायर, सबसे तुंदो तेज खिताब उन्होंने किया। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो थी, जिसने जवाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सेमिनार की टोन सेट की, वो उमर अयूब साहब का खिताब था। उमर अयूब साहब ने कहा कि हम DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुस्तरद करते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि आप अपने आईनी मैंडेट के तहत ये जो बातें कर रहे हैं, ये बातें करने का मैंडेट भी नहीं रखते। इस सेमिनार का जो एलामिया है वो मैं आपको बता देता हूँ। सेमिनार में कहा गया कि आईन पाकिस्तान वो दस्तावेज़ है जो तमाम अवाम की मुत्तफ़िक़ा है, आइन पर उसकी रूह के मुताबिक अमल दरामद बनाना ज़रूरी है, आइनी इदारों के दरमियान हुदूद को वाज़े कर आइन इदारों के दरमियान हुदूद को वाज़े करता है। एलामिये में कहा गया है कि अपोजिशन इत्तेहाद मुल्क की पुरअमन एहतजाज का ऐलान करती है ताकि पार्लियामान को खुद मुख्तार बनाया जा सके, जबरी गुमशुदगी के खात्मे जैसे इक़दामात को गुमशुदगी के खात्मे के लिए इक़दामात किए जाएं। ये इस एलामिये में कहा गया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर रही है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल मुल्क गिर रैलियां निकालने का इरादा रखती है। इत्तेहाद एहतजाज करेगा और ये इत्तेहाद जो है वो मुल्क गिर रैलियां निकालेगा। क्या ये रैलियां हो पाएंगी? कराची में हो सकती हैं, मैंने पहले भी आपसे बात अर्ज़ की। ये खैबर पख्तूनख्वा में भरपूर अंदाज में होंगी। ये पंजाब में हो सकती हैं या नहीं, ये इस्लामाबाद में हो सकती हैं या नहीं, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस का ये जो ऐलान आप देख रहे हैं, ये ऐलान बता रहा है कि 9 मई वाले दिन वो रैली निकालने की इजाज़त नहीं देंगे। लाहौर की बात करें आप, तो लाहौर में जो आज वकला के साथ हुआ वो कुछ भी नहीं था, और उसके बाद उस पर हुकूमत के, जो पंजाब में हुकूमत है, और वकला के और पुलिस के मुज़ाकरात हो गए और मरियम नवाज शरीफ साहिबा का ट्वीट आ गया। लेकिन जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ और इनकी रैलियों के साथ कल लाहौर में हो सकता है, वो आज से ज़्यादा होगा, ये मैं आपको अभी से प्रिडिक्ट कर सकता हूँ। तो सिचुएशन इस हवाले से खौफनाक है। लेकिन एक जानिब ये रैलियां हैं, दूसरी जानिब जो रैलियां हैं वो रैलियां हैं कि जिनके लिए हुकूमत ने अपनी मशीनरी इस्तेमाल करके सरकारी मुलाजमीन को अहकामात दे दिए हैं। जैसे ये डॉक्यूमेंट जो आप देख रहे हैं, ये मुल्तान का डॉक्यूमेंट है। मुल्तान की ज़िलाई इंतज़ामिया, वहाँ पर एग्जीक्यूटिव के तहत काम करने वाली इंतज़ामिया ने कहा है कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स, वासा है, बल्दिया है, दीगर हैं, एक्सीएन है, ये तमाम के तमाम लोग जाएं, वो अपने अपने दफातर से रैलियां निकालें, अहम मकामात तक रैलियां निकालें, और इस सिलसिले में लोगों की शिरकत को यकीनी बनाया जाए। और ये भी कहा गया है कि फोकल पर्सन मुकर्रर किए जाएं और उन फोकल पर्सन्स के नाम और उनके नंबर शेयर कर लिए जाएं। तो हुकूमत इस वक्त 9 मई के हवाले से इजहार यकजहती की रैलियां बाकायदा तौर पर अहकामात देकर कर रही है। ये मोहब्बत के इजहार का मामला है। मोहब्बत का इजहार अज़ खुद होता है। मोहब्बत का इजहार सरकारी अहकामात के ज़रिए, डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए नहीं होता।
یہ کبھی بھی پابندی کر کے نہیں کروایا جا سکتا. تو محبت یا تو ہوتی ہے یا محبت نہیں ہوتی. محبت کاغذات کے ذریعے، عقیدت کاغذات کے ذریعے ظاہر کروائی جائے، احکامات کے ذریعے ظاہر کروائی جائے تو وہ عقیدت نہیں ہوتی. اس لیے 9 مئی کے حوالے سے باقاعدہ طور پر ریلیوں کا مسلم لیگ نون اعلان کر دے اور مسلم لیگ نون دعوت دے دے اور دیکھ لے کہ مسلم لیگ نون کی دعوت پر کس طرح سے لوگ نکلتے ہیں. لیکن یہ جو حکومت کے تحت ہو رہا ہے یہ غلط ہے جو حکومت کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. اسی طرح سے ایک ڈاکیومنٹ اور سامنے آیا، ایسے مزید ڈاکیومنٹس ان کی خبریں آ رہی ہیں، لیکن ایک اور ڈاکیومنٹ سامنے آیا، یہ راولپنڈی کا تھا. تعلیمی اداروں میں اس سلسلے میں جو احکامات ہیں وہ دے دیے گئے ہیں کہ ایونٹس منعقد کیے جائیں گے. اتنا ہی نہیں ہوا، ہم نے عطا تارڑ صاحب کو دیکھا جنہوں نے یہ بتایا کہ چھٹی نہیں ہوگی اس دن. لیکن عطا تارڑ صاحب نے کچھ باتیں کی. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی افواج ایک منظم اور بہترین فوج ہے، دشمن بھی ہماری افواج کی بہادری کا اعتراف کرتے ہیں، لیکن انتشاری ٹولے نے افواج پاکستان سمیت ملکی ساکھ کو شدید نقصان پہنچایا ہے. اب عطا تارڑ صاحب جو زبان استعمال کر رہے ہیں یہ وہی زبان ہے جو الفاظ ہیں جو ڈی جی ایس پی آر صاحب نے استعمال کیے تھے. پھر وہ کہتے ہیں سیاسی مقاصد کی خاطر ملک میں فتنہ فساد پھیلایا گیا. 9 مئی کو شرپسند ٹولے نے شہداء کی یادگاروں اور حساس تنصیبات کو نقصان پہنچایا. سیاسی مقاصد کی خاطر ملک میں فتنہ فساد پھیلانے کی مذمت کرتے ہیں. پاکستان کی سالمیت پر ہماری جان بھی قربان ہو. امریکہ میں کیپٹل ہل پر حملے میں ملوث تمام افراد کو سزائیں دی گئیں. اب یہ جو معاملہ ہے نا، وہاں پر انتظامیہ کا استعمال کر کے، پولیس کا استعمال کر کے، سرکاری مشینیں استعمال کر کے لوگوں کے کاروبار نہیں توڑے گئے. جو ملوث تھا اس کے گھر سے اس کے باپ کو، بھائی کو، بیٹے کو نہیں اٹھایا گیا، ان کی خواتین کو نہیں اٹھایا گیا، ان کی املاک کو نقصان نہیں پہنچایا گیا، ان کے گھروں سے گاڑیاں لے کر انتظامیہ نکل گئی ہو اور ان پر قبضہ کر لیا ہو. یہ نہیں ہوا. کسی کی بیٹی کا جہیز نہیں اٹھایا گیا. جو عطا تارڑ صاحب مثال دے رہے ہیں اس مثال میں یہ ایک بڑی پرابلم ہے. پھر عطا تارڑ صاحب ایک اور سوال کہتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ 9 مئی کے کرداروں کو سزا کیوں نہیں ہوئی. تو یہ تو بالکل ٹھیک بات ہے، 9 مئی کے کرداروں کو سزا ہونی چاہیے، اور سزا کے لیے طریقہ یہ کہ گرفتار کر لیا بندہ، تفتیش کریں، چالان مکمل کریں، 14 سے 17 دن اس چالان کو عدالت کے سامنے رکھیں، سزا دلوائیں. لیکن یہاں اب تک چالان پیش ہی نہیں کیا گیا، یہاں اب تک کچھ ثابت ہی نہیں کیا گیا. تو عدلیہ سے سوال کیا پوچھنا؟ عدلیہ کو آپ ایک تفتیش مکمل کر کے چالان دیں گے، ڈاکیومنٹ دیں گے، اور اس کے بعد کہیں گے یہ اس شخص کا قصور ہے، جرم ہے ہمارے کاغذات کی روح سے، اب عدالت اسے سزا دے دے. عدالت کارروائی مکمل کرے گی، عدالت کی نظر میں وہ مجرم ہوا تو ٹھیک، عدالت سزا دے دے گی، ورنہ عدالت اسے بری بھی کر سکتی ہے. تو یہ جو عطا تارڑ صاحب بات کر رہے ہیں اس کی ذمہ داری آپ پر ہے. پہلے آپ کی حکومت تھی 16 ماہ کی، اس دوران 9 مئی ہوا تھا. پھر اس کے بعد نگراں حکومت تھی، پھر اس کے بعد آپ کی حکومت آ چکی. آپ لوگ کچھ کر ہی نہیں رہے. جب آپ لوگ کچھ کریں گے تو کچھ ہوگا، لیکن آپ شکوہ کر رہے ہیں عدالت سے. تو عدالت کو اپنا کام مکمل کر کے دیجئے. عطا تارڑ صاحب پوچھتے ہیں کہ عدلیہ سے یہ سوال ہے کہ 9 مئی کے مقدمات منطقی انجام تک کیوں نہیں پہنچے؟ دل خراش واقعے کو 1 سال مکمل ہو جائے گا کل، سزا کیوں نہیں دی گئی؟ میں آپ سے بار بار عرض کروں کہ سزا دلوا دیجئے. یہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ حکومت میں ہیں، اختیار کا استعمال کیجئے، لیکن وہ بھی آپ نہیں کرنا چاہ رہے. اسی طرح کا معاملہ ہے میاں جاوید لطیف صاحب کا. انہوں نے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں، وہ پروگرام جو 42ویں منٹ پہ یکدم ختم ہو گیا تھا، اس میں بیٹھ کر کہا کہ جس دن نواز شریف نے سچ بول دیا اس دن نواز شریف اس ملک کا سب سے مقبول لیڈر ہوگا. تو بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو یہ خواہش نہیں ہے کہ وہ ملک کے سب سے مقبول لیڈر بن جائیں، کیونکہ اگر سچ بولنا ہے تو سچ بولیں اور بن جائے. آپ کو کس نے روکا ہے؟ یعنی آپ کے ساتھ اتنا ظلم ہوا ہے کہ آپ 3 بار کی وزیر اعظم ہیں، ہر بار آپ کو نکالا گیا، ہر بار آپ کو خلائی مخلوق نے، غیر سیاسی طاقتوں نے، اسٹیبلشمنٹ نے نکالا ہے. تو پھر آپ سچ بولیں اور اپنی جماعت کے لیے، اپنی سیاست کے لیے، اپنی بیٹی کے لیے، اپنے بھائی کے لیے، اپنے لیے سیاست میں بہتر رستہ پیدا کریں. لیکن آپ سچ نہیں بول رہے. آپ کو سچ بولنے سے کون روک رہا ہے؟ اور اگر آپ روکے جانے پر سچ نہیں بول رہے تو پھر آپ کیسے لیڈر ہیں؟ پھر آپ کس کو لیڈ کریں گے؟ پھر آپ کی بہادری، جس کے بارے میں آپ کی بیٹی کہتی تھی عمران خان سے کہ نواز شریف سے تھوڑی سی بہادری ادھار لے لو، وہ بہادری کہاں ہے؟ اور اگر آپ چپ ہیں تو آپ چپ کیوں ہیں؟ اگر آپ کسی مصلحت کے تحت چپ ہیں تو پھر آپ اس وقت سیاسی طور پر جس حال میں ہیں اس حال پہ شکوہ کیسا؟ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم. میں اس وقت آغا محمد کے ساتھ موجود ہوں سپر ہائی وے کراچی پر. یہ جو آپ عمارتیں دیکھ رہے ہیں یہ عمارتیں ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی کی. بحریہ ٹاؤن کراچی اور اس کے بالکل دروازے کے ساتھ یہ
دینی درسگاہ اللہ رب العزت کا کام، یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون ہے جو اللہ کی مدد کرے، اللہ کے لیے انصار کون ہیں، یہ اللہ رب العزت سوال کرتا ہے. یعنی اللہ ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم اس کے دین کے لیے کچھ کر سکیں. آغا محمد میرے ساتھ موجود ہیں. آغا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ فرمائیے کہ یہ جو ہے مسجد تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت، بہت عالیشان ہے اور اللہ کا گھر جیسا ہونا چاہیے. اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ویسا کام کر سکیں. اس کے بارے میں بتائیں یہ کیا ہے؟ جی طارق صاحب، یہاں کی سب سے پہلے پس منظر تھوڑا سا میں آپ کو خلاصتاً بتا رہا ہوں. یہاں پر جب ہمارا آنا ہوا 1996 میں، 1996 سے لے کر 2010 تک ہم خیموں میں رہتے تھے. ٹھیک. تو بہت ہی مشکل زندگی بسر کیا. تو حضرت آغا صاحب کے والد صاحب ہمارے دادا آغا صاحب کو بار بار یہ کہتے تھے کہ آپ چند لمحے تک صبر کر لیں، یہ جنگل ہے، یہ منگل ہی بنے ہیں. ٹھیک. تو پہلے تو یہ تھے کہ ہم تھوڑے سے آزاد تھے. آزاد سے مطلب یہ تھے کہ شہر سے دور تھے، اتنے بوجھ اور زیادہ ذمہ داری ہمارے سر پر نہیں تھے. تو ابھی جب شہر ہی آ گیا تو ہمارے ایک ارادہ ہے، ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے. یہاں پر ہم ایک ایسا عظیم دینی درسگاہ بنائے ہیں جس میں دینی تعلیم بھی ہو اور عصری تعلیم بھی ہو اور مخلوق کے لیے ایک خدمت ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو مزید پھیلا ہے. تو یہاں اس کے لیے ہم نے ایک تعمیر شروع کیا جو 6 منزلہ پر مشتمل ہے. تو ہم سے 6 منزلیں، 6 سٹوریز. جی، تو ہم سے جتنا ہو سکتے ہم تو خود لگے ہوئے ہیں. تو مزید بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو خدمت کرنے کی توفیق دے جو خدمت کر رہے ہیں، جن اللہ نے نوازا، جن کو اللہ نے نوازا ہے. تو میں امید رکھوں گا کہ انشاءاللہ ہر اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو 6 منزلہ یہ حصہ ہے، جی، اس حصے میں اسٹوڈنٹس کی رہائش بھی ہوگی اور ان کی تعلیم کی کلاسز کی رہائش بھی ہوگی اور ان کی تعلیم بھی ہوں گی. کم از کم تقریباً ہم 2000 طلباء کو یہاں پر قیام پذیر کر لیں گے. تو انشاءاللہ بہت ہی فائدہ ہوگا. میں تو ساتھیوں کی کہتا ہوں آ جاؤ، مل جل کر کے اس کام کو آگے بڑھائیں. اچھا، اس کی جو لاگت شروع سے اب تک مکمل اندازہ لگایا گیا ہے وہ کتنا ہے، کتنا لگ چکا ہے، کتنا باقی ہے؟ تقریباً 25 کروڑ روپے اس کی لاگت ہے. اندازاً ابھی جو لگا ہے 3 کروڑ تک خرچہ ہو چکا ہے. ٹھیک. اور مجھے بتائیے یہ جو یہاں پر 6 منزلہ عمارت ہے یہ کتنے ایریا پر ہے؟ یہ تقریباً 44,000 فٹ پر ہے. 44,000 فٹ پر ہے. ٹھیک. اور یہ جو پورا کمپلیکس ہے سڑک سے یہاں تک، یہاں پر پورا ادارہ تقریباً 9 ایکڑ پر مشتمل ہے. 9 ایکڑ پر. پہلے جو 15 ایکڑ تھے اب 9 ایکڑ پر ہے. ٹھیک. تو یہاں پر ایک دینی ادارہ اور ایک ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ایک اسکول اور ایک مزید ایک کالج کی ارادہ بھی ہمارے ہیں. تو بسا اوقات سب کچھ تو ہم ذمہ داری پہ نہیں لے سکتے ہیں کہ سب کچھ ہم خود ہی کر لیں. بالکل. تو ساتھ ساتھ چلنے والے ہوں تو پھر انشاءاللہ گاڑی چلے گا. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو بھی جزائے خیر دے. دعا کریں گے. میں خود یہاں پر آپ نے حکم دیا تو میں حاضر ہوا اور کچھ اور دوستوں کو بھی انشاءاللہ یہاں پر لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ توفیق دے سب کو کہ وہ اس کام میں حصہ ڈالیں اور کوشش ہم بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے، السلام علیکم.